वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो सिर्फ़ एक आम वीडियो नहीं बल्कि आपकी तकदीर बदलने वाली एक ऐसी ख़ास पेश गोई है जिसे सुनने के बाद शायद आपकी आंखों में खुशी के आंसू आ जाएं, क्योंकि अगर आपका ताल्लुक़ बुर्ज मीज़ान लिब्रा से है तो कायनात ने आपके लिए एक ऐसा सुनहरा दरवाज़ा खोल दिया है जिसके पार कामयाबी, दौलत, इज़्ज़त और सुकून और मोहब्बत की वो दुनिया मौजूद है जिसका ख्वाब हर इंसान अपनी ज़िंदगी में देखता है। मेरे प्यारे दोस्तों, अब वक्त आ चुका है कि आप अपनी किस्मत को बदलते हुए अपनी आँखों से देखें, क्योंकि कायनात के सबसे ताकतवर, सबसे इंसाफ पसंद और सबसे ज़्यादा करम वाले सियारे ज़ुहल अब आपकी ज़िंदगी में ऐसी तब्दीलियाँ लाने वाला है जो आने वाले कई बरसों तक आपको हैरान करती रहेंगी। 10 जून साल 2026 से 3 जून साल 2027 तक ज़ुहल अपने बुर्ज मीज़ान के लिए सोने के पाई में दाखिल हो रहे हैं और इनमें नजूम में इसे किसी मोजज़े से कम नहीं समझा जाता। ये वो वक्त है जब इंसान की किस्मत अचानक पलटना शुरू हो जाती है, बंद दरवाजे खुलने लगते हैं, रुकी हुई दुआएं कबूल होना शुरू हो जाती हैं और इंसान को वहाँ से खुशियाँ मिलती हैं जहाँ से इसने कभी उम्मीद भी नहीं रखी होती। दोस्तों, आपने अक्सर लोगों को ज़ुहल के नाम से खौफ खाते हुए देखा होगा। लोग 60 70 ढैया या ज़ुहल के सख्त असरात का जिक्र करके परेशान हो जाते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि ज़ुहल सिर्फ बुरे नहीं होता बल्कि ज़ुहल असल में इंसाफ का मुहाफ़िज़ है। ये इंसान की मेहनत, सच्चाई, सब्र और किरदार का हिसाब लेता है और जब ज़ुहल किसी इंसान पर मेहरबान हो जाए तो वह शख्स ज़मीन से उठकर आसमान तक पहुँच जाता है। बुर्ज मीज़ान वैसे भी ज़ुहल का पसंदीदा बुर्ज माना जाता है, इसलिए यहाँ ज़ुहल के असरात कई गुना बढ़ जाते हैं। जब ज़ुहल सोने के पाई में आता है तो इंसान की किस्मत सोने की तरह चमकने लगती है। इसकी शख्सियत में कशिश पैदा होती है, इसके फ़ैसलों में ताकत आती है और इसके रास्ते की रुकावटें खुद ब खुद हटने लगती हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर पिछले कुछ साल आपके लिए मुश्किलात से भरे हुए थे, अगर आपने तन्हाई, बेकदरी, माली तंगी, ज़हनी दबाव या रिश्तों में माली मसाइल का सामना किया है, तो अब वह वक्त ख़त्म होने जा रहा है, क्योंकि ज़ुहल अब आपकी ज़िंदगी को संवारने के लिए आ चुका है। दोस्तों, गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले एक हम बात समझ लेते हैं कि ये तमाम पेशगोइयाँ आपके कमर राशि यानी चंद्र राशि के मुताबिक हैं, यानी आपकी पैदाइश के वक्त चाँद जिस बुर्ज में मौजूद था, ये तमाम असरात इस पर मबनी हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपकी माली हालत की, क्योंकि इंसान जितना भी रूहानी हो जाए, ज़िंदगी गुजरने के लिए दौलत की ज़रूरत होती है। मेरे प्यारे बुर्ज मीज़ान के दोस्तों, ज़ुहल का ये सुनहरा वक्त आपकी माली ज़िंदगी में एक ज़बरदस्त इनकलाब लेकर आने वाला है। अगर आपने कभी महसूस किया कि आप बहुत मेहनत करते हैं लेकिन पैसा हाथ में नहीं ठहरता, अगर आपके अखराजात आपकी आमदनी से ज़्यादा रहते थे, अगर आप कर्ज़ों के बोझ तले दब चुके थे या आपकी मेहनत का फल किसी और को मिल रहा था, तो अब किस्मत का पहिया घूमने वाला है। 10 जून साल 2026 के बाद आपकी ज़िंदगी में आमदनी के ऐसे नए रास्ते खुलेंगे जिनका आपने शायद कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। कहीं से रुकी हुई रकम वापस मिल सकती है, पुरानी सरमायाकारी अचानक फ़ायदा दे सकती है, कोई ऐसा मौका मिल सकता है जो आपकी पूरी ज़िंदगी ही बदल दे। जो लोग कारोबार करते हैं, इनके कारोबार में ज़बरदस्त तरक्की के इम्कानात बन रहे हैं। अगर आप नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो ज़ुहल आपको इसमें कामयाबी दिलाएगा, आपके अंदर फ़ैसले करने की ताकत बढ़ेगी और आप अपने माली मामलात को पहले से ज़्यादा बेहतर तरीके से संभाल सकेंगे। यह वक्त जायदाद ख़रीदने, नया घर बनाने, नई गाड़ी लेने या किसी बड़े ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए बहुत ही ख़ास साबित होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, कुछ लोगों को अचानक विरासत, तोहफ़े या किसी गैर मुतवक्का ज़रिए से भी माली फ़ायदा हासिल हो सकता है। आपकी किस्मत इस हद तक मजबूत होने वाली है कि लोग आपकी तरक्की देखकर हैरान रह जाएंगे। अब बात करते हैं आपके कैरियर और मुलाजमत की, क्योंकि इंसान की असल पहचान इसके काम से होती है। दोस्तों, ज़ुहल चूँकि इंसाफ का सियारा है, इसलिए वो कभी भी किसी की मेहनत को ज़ाया नहीं होने देता। अगर आपने पिछले कई बरसों में दिल लगाकर काम किया, कुर्बानियाँ दी, लोगों की बातें बर्दाश्त की, रातों की नींदें कुर्बान की और
اور مسلسل محنت کرتے رہے تو اب زحل آپ کو اس کا انعام دینے والا ہے۔ جو لوگ ملازمت کر رہے ہیں ان کے لیے ترقی، عزت اور نئی کامیابیاں لکھی جا چکی ہیں۔ اگر آپ کافی عرصے سے پروموشن کا انتظار کر رہے تھے تو اب آپ کی خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ تنخواہ میں اضافہ، نئی ذمہ داریاں اور بہتر مقام آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ جو لوگ بے روزگار ہیں یا بہتر ملازمت کی تلاش میں ہیں ان کے لیے بھی قسمت کے دروازے کھلنے والے ہیں۔ بڑی کمپنیز سے اچھی آفرز آ سکتی ہیں، بیرون ملک کام کے مواقع مل سکتے ہیں، یا کوئی ایسا شخص آپ کی مدد کر سکتا ہے جو آپ کی زندگی بدل دے۔ کاروبار کرنے والوں کے لیے بھی یہ وقت انتہائی زبردست ثابت ہوگا۔ اگر آپ کے کاروبار میں بار بار نقصان ہو رہا تھا یا گاہک کم ہو گئے تھے تو اب حالات بدلنے والے ہیں۔ آپ کے کاروبار میں استحکام آئے گا، گاہکوں کا اعتماد بڑھے گا اور آپ کے نام کی شہرت دور دور تک پھیل سکتی ہے۔ لیکن میرے پیارے دوستو، زحل ایک بات ضرور چاہتا ہے اور وہ ہے نظم و ضبط۔ اگر آپ وقت کی قدر کریں، سستی سے دور رہیں اور اپنے مقصد پر توجہ رکھیں تو زحل آپ کو وہاں تک لے جائے گا جہاں تک پہنچنے کا آپ نے صرف خواب دیکھا تھا۔ اب آئیے بات کرتے ہیں محبت، شادی اور خاندانی زندگی کی، کیونکہ اگر انسان کے دل کو سکون نہ ملے تو دنیا کی ہر دولت بے معنی لگتی ہے۔ میرے دوستو، زحل کا یہ سونے کا پایا آپ کی ذاتی زندگی میں بھی حیرت انگیز تبدیلیاں لانے والا ہے۔ اگر پچھلے کچھ عرصے سے گھر میں غلط فہمیاں، جھگڑے یا دوریاں پیدا ہو گئی تھیں تو وہ آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ گھر کا ماحول پرسکون ہوگا، محبت بڑھے گی اور خاندان کے افراد ایک دوسرے کے قریب آئیں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ وقت بہت خوبصورت ثابت ہوگا۔ آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان محبت، اعتماد اور سمجھ بوجھ پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہوگی۔ آپ کا لائف پارٹنر ہر مشکل میں آپ کا ساتھ دے گا اور آپ دونوں کے درمیان جذباتی قربت بڑھے گی۔ اگر کسی وجہ سے رشتے میں سرد مہری آ گئی تھی تو اب محبت دوبارہ زندہ ہو جائے گی۔ اور میرے وہ دوست جو ابھی تک سنگل ہیں، ان کے لیے بھی قسمت بہت خوبصورت اشارہ دے رہی ہے۔ ایک سچا، مخلص اور وفادار انسان آپ کی زندگی میں داخل ہو سکتا ہے۔ شادی کے مضبوط امکانات بن رہے ہیں اور بہت سے لوگوں کے گھر خوشیوں سے بھر سکتے ہیں۔ خاندانی تنازعات، جائیداد کے جھگڑے یا رشتوں کی تلخیاں بھی اب ختم ہونے کے آثار دکھائی دے رہے ہیں۔ والدین کی دعائیں آپ کے لیے کامیابی کے دروازے کھولیں گی اور بہن بھائیوں کی حمایت آپ کے اعتماد کو مزید مضبوط کریں گی۔ اب بات کرتے ہیں آپ کی صحت اور جسمانی توانائی کی، کیونکہ صحت ہی اصل دولت ہے۔ دوستو، زحل کی یہ مثبت توانائی آپ کو اندر سے مضبوط بنائے گی۔ اگر آپ کافی عرصے سے کمزوری، تھکن، ذہنی دباؤ یا کسی بیماری کا شکار تھے تو اب بہتری آنا شروع ہوگی۔ آپ کے اندر ایک نئی توانائی پیدا ہوگی، آپ خود کو پہلے سے زیادہ متحرک محسوس کریں گے اور زندگی کو مثبت انداز میں دیکھنا شروع کر دیں گے۔ ذہنی سکون بڑھے گا، نیند بہتر ہوگی اور آپ اپنے جسم کا زیادہ خیال رکھنا شروع کریں گے۔ بہت سے لوگ ورزش، اچھی خوراک اور صحت مند عادات کی طرف راغب ہوں گے۔ میرے پیارے اسٹوڈنٹس، یہ وقت آپ کے لیے بھی کسی نعمت سے کم نہیں۔ اگر آپ کسی بڑے امتحان، مقابلے یا اعلیٰ تعلیم کی تیاری کر رہے ہیں تو کامیابی آپ کے قدم چوم سکتی ہے۔ آپ کی یادداشت مضبوط ہوگی، توجہ بڑھے گی اور آپ اپنی محنت کا بہترین نتیجہ حاصل کر سکیں گے۔ خاص طور پر وہ نوجوان جو سرکاری نوکر، بیرون ملک تعلیم یا کسی بڑے خواب کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ وقت بہت ہی خاص ثابت ہونے والا ہے۔ دوستو، اب آخر میں ایک اہم بات، کائنات نے آپ کے لیے خوشیوں کے دروازے کھول دیے ہیں، لیکن ان خوشیوں کو سنبھالنے کے لیے آپ کو خود کو بھی بدلنا ہوگا۔ زحل صرف ان لوگوں پر مکمل مہربان ہوتا ہے جو سچائی، صبر، محنت اور دیانتداری کا راستہ اپناتے ہیں۔ اگر آپ جھوٹ، دھوکے، سستی اور وقت کے ضیاع سے بچیں گے تو زحل آپ کو زندگی کی ہر نعمت عطا کر سکتا ہے۔ اپنے دل کو صاف رکھیے، دوسروں کے ساتھ انصاف کیجیے، اپنے والدین کی عزت کریں اور اپنی محنت پر یقین رکھیں، کیونکہ اب کائنات آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو میرے پیارے لیبراز، تیار ہو جائیے ایک ایسے سنہری دور کے لیے جہاں آپ کی قسمت چمکے گی، آپ کے خواب پورے ہوں گے، آپ کے گھر میں خوشیاں آئیں گی، دولت میں اضافہ ہوگا، محبت مضبوط ہوگی اور زندگی پہلے سے کہیں زیادہ خوبصورت محسوس ہوگی، کیونکہ زحل کا یہ سونے کا پایا واقعی آپ کے لیے ایک عظیم نعمت، ایک سنہرا تحفہ اور ایک نئی شروعات بننے والا ہے۔